बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ में हूं मैं विशिमरान। न्यूज़ बुलेटिन के आगाज में आपको बताते चले, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद पहुंच गए। वज़ीर आज़म ताशकंद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत करेंगे। आलमी रहनुमाओं से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे। डॉलर की कदर में कमी, आज फिर मामूली इजाफा। इंटरबैंक में डॉलर 8 पैसे महंगा, कीमत 286 रुपये 31 पैसे हो गई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी तेजी, 100 इंडेक्स में 2500 से जायद पॉइंट्स का इजाफा, इंडेक्स 54 पॉइंट पर से ऊपर। दुनिया का कोई मुल्क या सफीर पाकिस्तान से किसी किस्म के मुतालबात नहीं कर सकता, ना ही पाकिस्तान किसी का दबाव लेता है। ममालिक और हुकूमतें एक दूसरे से मुआवनत करती हैं और दरख्वास्त करती हैं। मजीद कहा, अमरीकी असलहा ब्लैक मार्केट में फरोख्त होने के शवाहिद सामने आ चुके। 1.5 लाख अफगान मिलिट्री थी, इसका असलहा कहाँ गया? ये अमरीकी असलहा पुलिस इतने में ब्लैक मार्केट में फरोख्त हो रहा है, मशरिक़ वुस्ता तक जा रहा है। पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने में ज्यादा हाथ गैर कानूनी तारिकीन वतन का है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा, दहशतगर्द पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। दहशतगर्दी के चंद वाक़यात में सहूलतकारी के वाज़ेह सबूत सामने आए। अफगान हुकूमत के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हुआ। खुदकुश हमलावरों में 15 अफगानी भी शामिल हैं। अफगान उबूरी हुकूमत दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद को हमारे हवाले करे। अफगान रहनुमाओं के धमकी अमेज बयानात अफसोसनाक हैं। अफगानिस्तान को TTP या पाकिस्तान में किसी एक का इंतखाब करना होगा। जिंदा रहना चाहते हैं, अमन चाहते हैं और खुराक और पानी का साफ पानी पीने चाहते हैं। गजा में इजरायली बमबारी के 4,000 से जायद बच्चे शहीद, जबकि 8,000 से जायद जख्मी हो चुके। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा, OIC इजलास में गजा में जंग बंदी का मुतालबा करेंगे। गजा में जारी बर्बरियत को फौरी बंद होना चाहिए। गजा के लिए जितनी आवाज बुलंद की जाए कम है। फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है, सदियों में ऐसा जुर्म किसी ने नहीं किया। गजा में हजारों बच्चे शहीद हुए, अस्पताल पर भी हमले हो रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा, कुछ भी हो जाए, गैर कानूनी तारिकीन वतन की पॉलिसी से वापसी मुमकिन नहीं। गैर कानूनी तारिकीन वतन को वापस भेजना पाकिस्तान का कानूनी हक है। उम्मीद है अफगान हुकूमत पाकिस्तान से जाने वाले मुहाजिरीन के लिए इंतजामात करेगी। दस्तावेजात के हामिल 14 लाख अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान में मुकीम हैं, सिर्फ गैर कानूनी गैर मुल्कियों को निकाल रहे हैं। पाकिस्तान अफगानियों की सहूलियत के लिए अफगान ट्रांजिट को जारी रखेगा। उम्मीद है अब पाक अफगान ताल्लुकात पहले से ज्यादा बेहतर होंगे। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। अब तक 2 लाख से जायद गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरी वापस जा चुके। गुज़िश्ता रोज 5 से जायद गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरी अपने मुल्क वापस चले गए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की गवर्नर हाउस आमद। गवर्नर पंजाब बलीकुर रहमान से मुलाकात में मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। मरियम नवाज भी नवाज शरीफ के हमरा थीं। सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल ने चेयरमैन PTI की बेटों से बात करवाने से मुआजरत कर ली। अदालत में जवाब जमा करवा दिया। कहा, जेल PCO के जरिए फैमिली और वकला से कैदियों की बात की सहूलत दी जाती है। व्हाट्सएप पर बैरून मुल्क मुस्तकिल बात करने की सहूलत मौजूद नहीं। तौहीन अदालत की दरख्वास्त खारिज करने की इस्तदा जज अबुल हसना जुल्करनैन की छुट्टी के बाइस समात पीर तक मुलतवी कर दी गई। और तांबे और पीतल के बर्तनों का इस्तेमाल ज़माने कदीम का किस्सा। लोक विरसा मेले में तांबे और पीतल के बर्तनों की चमक लौट आई। सोने जैसे चमकीले बर्तन अब सजावट के लिए इस्तेमाल होते हैं। रावलपिंडी में वाक़िया 18 हाउस सोसाइटी में टैक्स चोरी के इल्जाम में पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के रेडार पर आ गई। रावलपिंडी में वाक़िया एप्टन हाउसिंग स्कीम का रबका 600 एकड़ पर मुहित है। एप्टन हाउसिंग स्कीम में 976 अपार्टमेंट और 1068 विलाज, 5 स्टार होटल,
5 کنال تا 8 کنال رہائشی ولاز گولف کلب شامل ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف پنجاب غضنفر علی سے، جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، 18 ہاؤسنگ سوسائٹی سیل ٹیکس کی عدم ادائیگی پر سوسائٹی کا ریکارڈ ضبط کر لیا گیا۔ کمشنر راول پنڈی اور ایڈیشنل کمشنر توفیق احمد سجرا کی ہدایت پر انفورسمنٹ آفیسر صوبیہ انم ارسلان طارق اور عدیل احسن نے پنڈی آفس پر چھاپہ مار کر کارروائی کرتے ہوئے پنڈی میں واقع 18 ہاؤسنگ سوسائٹی کے ہیڈ آفس سے سیل ٹیکس سے متعلقہ ریکارڈ ضبط کر لیا گیا۔ ٹیکس میں چوری کرنے کی اطلاعات موصول ہونے پر ٹھوس ثبوت کی بنیاد پر کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کے مطابق ضبط شدہ ریکارڈ کی ابتدائی چھان بین کے مطابق 18 ہاؤسنگ سوسائٹی مبینہ طور پر 9 ارب روپے سے زیادہ کی ٹیکس چور نکلی۔ پی آر اے کے مطابق 9 ارب ٹیکس کی عدم ادائیگی کے بما ٹیکس چوری اور ٹیکس فراڈ پر 100% جرمانے کا شو کاز نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں مکمل چھان بین کے بعد ٹیکس چوری میں ملوث 18 ہاؤسنگ سوسائٹی اور تمام کمپنیوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی بہت شکریہ غضنفر علی، آپ ہمیں راولپنڈی سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خبریں اور بھی ہیں، یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ وینس گروپ آف کمپنیز، کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں۔ وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے۔ تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بڑھتے ہیں ڈسٹرکٹ بلیٹن کی جانب۔ ڈسٹرکٹ بلیٹن کے آغاز میں خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے۔ سی پی او ملتان منصور الحق رانا کی جانب سے مختوم رشید کے شہریوں کے مسائل کو ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے تھانہ مختوم رشید میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ایس پی صدر ڈویژن شمس الدین، ڈی ایس پی سرکل مختوم رشید، نعیم عباس، ایس ایچ او تھانہ مختوم رشید، راشد ندیم، ایس ایچ او تھانہ بستی ملوک ان عباس اور سرکل مختوم رشید کے تفتیشی افسران کھلی کچہری کے دوران سی پی او ملتان کے ہمراہ تھے۔ سیاسی و سماجی شخصیات سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے کھلی کچہری میں شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں ڈویژنل چیف رپورٹر جعفر حسین سے۔ جی جعفر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس ٹائم تھانہ مخدوم رشید میں موجود ہوں۔ سی پی او ملتان منصور الحق رانا نے یہاں پر کھلی کچہری کا اہتمام کیا ہے، جو ایک دفعہ پہلے بھی رکھی گئی تھی، کسی بنا پر اس کو ڈیلے کیا گیا، لیکن دیر آیا درست آیا۔ آج لوگوں نے دل کھول کے آپ کو اپنے جو شکایات تھی وہ بھی بتائی، اور آپ کا موڈ آج مجھے لگ رہا ہے کہ عوام کی سائلین کے حق میں تھا۔ تو اس حوالے سے جانتے ہیں کہ مزید کیا کہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بالکل ہم نے کھلی کچہری پہلے رکھی تھی، پھر ہم نے اس کو کینسل کیا کیونکہ یہ 18 اگست والا واقعہ ہو گیا تھا، تو ہم نے پھر ٹائم دیا تھا ایس پی صاحب کو کہ جس کو 1 ہفتے میں اس کے ملزم پکڑے ہیں، اس کے بعد کھلی کچہری یہاں پہ رکھی جائے گی۔ تو ملزمان انہوں نے پکڑ لیے ہیں اور بڑا دور سے لے کے آئے ہیں ملزمان کو، اور اس کا سارا سسٹم جو ہے وہ اب ملزمان جو ان کی شناخت ہو چکی ہے، اب ملزمان شفٹ ہوں گے تھانے میں۔ تو آئی ایم ہیپی کہ وہ لوگ بھی ابھی آپ کے سامنے ملے ہیں مجھے، تو اتنا بڑا سانحہ یہ تھا، تو آئی وانٹیڈ کہ اس جو ہے نا اس سانحے کا جو ہے ملزمان کو کیفے کے تحت پہلے پہنچا لیں، پھر جی کھلی کچہری کی جائے، اس لیے کینسل کی تھی۔ باقی اوورال آپ کے سامنے سائلین کی کمپلینٹس ہم نے سنی ہیں، جو ایشوز تھے، معاملات تھے، اس پہ نیسیسری جو ہے نا وہ ہم نے آرڈرز بھی پاس کیے ہیں۔ باقی اس کا فالو اپ ہم ہفتے بعد لیں گے، جو اس پہ ہم نے انسٹرکشن پاس کیے ہیں کہ اس کے اوپر کیا بنے، تو وہ ہفتے بعد انشاءاللہ۔ اب اس سلسلے کو ہم شروع کیا ہے، اس کو دوبارہ جو ہے نا اب شجاع آباد اور جو جلال پور ہے وہاں بھی جائیں گے، تاکہ جو لوگ دور سے آتے ہیں اور وہ ہمارے دفتر میں زیادہ نہیں آ سکتے، تو وہاں پہ جا کے تھانوں میں بیٹھ کے ان کی بات سنی جائے، اور اس سے جو ہے نا میں سمجھتا ہوں انفارملی بھی ایک جو لوکل پولیس ہوتی ہے اس پہ ایک پریشر بھی بنتا ہے، اور تھوڑا سا وہ زیادہ بہتر طریقے سے لوگوں کو اٹینڈ کرتے ہیں۔
ایک ماحول بنتا ہے کہ عوام کے ساتھ جو ہے نا وہ زیادہ انٹریکشن بھی ہو جاتا ہے، اور عوام کی جو بات ہے وہ تھانے میں ان کی سنوائی جو ہے وہ اس کی ایکسیس بہتر ہو جاتی ہے، اور میں اس کے اوپر نہ صرف رسپونڈ کرتا ہوں بلکہ ان کی بات سنتا ہوں، اور پھر اس کے اوپر جو بھی متعلقہ افسان ہوتے ہیں ان سے اس کی رپورٹ لے کے معاملہ حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایزی ایکسیس اس میں اویلیبل ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، جب مرضی لوگ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو پورا رسپانس دیتے ہیں۔ 4 گیٹ ہیں سویرے 6 بجے انہیں آ کے ہوٹل تے واردات کی ہے، میرے بھائی نے فیر مارا، شکیل نہ آیا ہوں، میرا نام محمد عقیل ہے، تے ورلڈ گیٹ فرار ہو گئے۔ بالکل ہمارے ہمراہ موجود تھے سی پی او ملتان منصور الحق رانا، جنہوں نے کھلی کچہری میں کھلے لفظوں سے تمام سائلین کے مسئلے بھی سنے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے دروازے کھلے ہیں، کسی کو بھی کسی قسم کی شکایت ہو تو وہ میرے دروازوں پر آ سکتا ہے، میسج کر سکتا ہے، میرے نمبر پہ کال کر سکتا ہے، تاکہ ان سائلین کا جلد سے جلد مسئلہ حل کیا جا سکے۔ جی بہت شکریہ جعفر حسین، اور اب خبر شامل کرتے ہیں خانے وال سے۔ تھانہ صدر کبیر والا پولیس کی کارروائی، بین الاضلاعی 5 رکنی گینگ گرفتار، کروڑوں روپے کا مال مسروقہ برآمد۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عمر فاروق نے پریس کانفرنس کی۔ تھانہ صدر کبیر والا میں ہونے والی پریس کانفرنس میں ڈی ایس پی کبیر والا اعجاز حسین بخاری، ایس ایچ او رائے فرحت نواز اور الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نمائندگان بھی موجود تھے۔ کبیر والا پولیس نے چند روز قبل ملتان روڈ ٹوٹل پمپ کے قریب سے اغوا ہونے والا ڈرائیور کنٹینر سمیت بازیاب کروا لیا۔ ملزمان کے قبضے سے سولر پلیٹس، نقدی 59,97,000 کنٹینرز، کل مالیتی 4 کروڑ کا مال مسروقہ بھی برآمد کیا۔ ملزمان سے 1 عدد کار گرینڈی، 1 عدد آلٹو اور ناجائز اسلحہ پسٹل 30 بور برآمد کیے۔ ڈی ایس پی اعجاز حسن بخاری کی زیر نگرانی پولیس ٹیم نے ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے گرفتار کیا۔ جہانیہ میں پولیس کی منشیات فروشی کے خلاف بڑی کارروائی۔ آپریشن 1057 آر کے ضمن میں بدنام زمانہ منشیات فروش ندیم خان ولد رئیس خان پٹھان گرفتار۔ منشیات فروش سے 9 کلو 100 گرام چرس برآمد۔ ڈی پی او منشیات فروش کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی جہانیہ کی زیر نگرانی پولیس ٹیم تشکیل دی تھی۔ پولیس ٹیم نے مخبر خاص کی اطلاعات پر منشیات فروش ندیم خان ولد رئیس خان سکنہ آر کو گرفتار کیا۔ منشیات فروش سے چرس برآمد، مقدمہ درج کر کے مزید انٹروگیشن جاری۔ منشیات فروش کی گرفتاری پر شہریوں کا اظہار اطمینان اور پولیس کو خراج تحسین پیش کیا۔ ڈی پی او کی ایس ایچ او تھانہ جہانیہ مہر ریاض سیال اور پولیس ٹیم کو شاباش۔ سماج دشمن عناصر کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ منشیات فروش کے خلاف شروع ہونے والا آپریشن بلا تعطل جاری رہے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں منشن آباد سے۔ ہمارے رپورٹر عبدالرحمان کی رپورٹ کے مطابق پنجاب ٹیچر یونین تحصیل منشن آباد کے عہدیداران کی تقریب حلف برداری ایک نجی شادی ہال میں منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی میاں عبدالغفار بٹو سابق ایم این اے تھے، جبکہ اس پروقار تقریب میں وکلاء، صحافیوں، انجمن تاجران کے عہدیداران، سول سوسائٹی اور مرد و خواتین اساتذہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ میاں محمد عبدالغفار بٹو نے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں اساتذہ کے درپیش مسائل کے حل کے لیے ہمیشہ اور ہر وقت اپنی خدمات پیش رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ڈرگ یونین ایسوسی ایشن نے ڈرگ انسپیکٹر صبغت اللہ وزیر کے ہمراہ ڈسٹرکٹ پریس کلب وانا جنوبی وزیرستان لوئر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ کئی روز سے ان کے درمیان غلط فہمیاں تھیں، جس کی وجہ سے جنوبی وزیرستان کے ڈرگ یونین احتجاج پر تھے۔ آج وزیرستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر سیف الرحمان وزیر کی کوششوں سے ڈرگ یونین اور ڈرگ انسپیکٹر صبغت اللہ وزیر کے درمیان کامیاب مذاکرات ہوئے۔ پریس کانفرنس میں وزیرستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر سیف الرحمان وزیر کا کہنا تھا کہ فاٹا انضمام کے بعد ہمارے علاقے کے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس لیے ہمارے علاقے کے لوگوں کے پاس ڈاکومنٹس میسر نہیں، اسی وجہ سے ہم پاکستان کے مین انسٹیٹیوشن سے کافی دوری پر ہیں۔ پاک پتن کی تحصیل عارف آلہ کے علاقے بیستی لنگائے گا میں ملزمان کی لڑکی کو اغوا کرنے کی کوشش، مزاحمت پر لڑکی کا کزن فائرنگ سے موقع پر قتل، جبکہ 2 افراد زخمی، لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی۔
फरहत बीबी का कज़न मुलजिमान की फायरिंग से कत्ल हो गया। एक खातून समेत 2 अफराद शदीद जख्मी हुए। कबूला पुलिस ने लाश पोस्टमार्टम रिपोर्ट के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल आरिफवाला में मुंतकिल कर दी। मकतूल मोहम्मद आसिफ फरहत बीबी को मुलजिमान के चंगल से छुड़ाने के लिए आगे बढ़ा था। मरकजी मुलजिम मोहम्मद आसिफ ने मकतूल आसिफ की बड़ी कज़न को तलाक दे रखी थी। अब अपनी साली को साथियों की मदद से अगवा करने आया था। और इधर फालिया कादराबाद रोड पर वाक़ गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल के सिरे के करीब खतरनाक हादसा। तेज रफ्तार कॉलेज वैन ने 2 मोटरसाइकिल सवारों 4 अफराद को कुचल दिया। सिरे का रिहायशी मोहम्मद खान दर्जी मौका पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि 3 अफराद शदीद जख्मी। एक की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। यानी शाहिदीन के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी और गलत ओवरटेकिंग के बाइस पेश आया। थाना सदर खानेवाल की हुदूद नहर 40 वाली पुल पर आए रोज वारदातें मामूल बन चुकी हैं। लोग अपने कीमती सामान, मोटरसाइकिल्स, मोबाइल फोन, नकदी से महरूम हो जाते हैं। जानते हैं जाम इम्तियाज से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ थाना सदर खानेवाल की हदूद चक नंबर 40 नहर वाली पुल पर। ये जगह डकैतियों का गढ़ बन चुका। आए रोज यहाँ पर वारदातें होना मामूल बन चुकी हैं। डाकू नाका लगाकर वारदातें करते हैं और आसानी से फरार हो जाते हैं। लोग अपने कीमती सामान, मोबाइल, मोटरसाइकिलों से महरूम हो जाते हैं। लोगों ने DPO खानेवाल से मुतालबा किया है कि पुलिस गश्त को मौसर बनाया जाए ताकि स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम को रोका जा सके। जी खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से। DIG पेट्रोलिंग की हिदायत पर पेट्रोलिंग पुलिस अतीका की कार्रवाई। दौरान चेकिंग प्राइवेट कार पर सरकारी नीली लाइट लगाकर घूमने वाला शख्स गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जे से नाजायज असलहा, गोलियां और मुंशियात बरामद। दौरान गश्त इंचार्ज राव आतिर जिशान, क्राइम फाइटर टीम मोहम्मद तस्वुर, नईम अख्तर, वसीम साजिद की दबंग कार्रवाइयाँ। दौरान गश्त सरकारी तर्ज पर रिवॉल्विंग ब्लू लाइट जो सिर्फ मखसूस सरकारी गाड़ियों और बाइख्तियार ऑफिसर इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी प्राइवेट कार पर फ्रेद देने की गर्ज से लगाई, जिसके ड्राइवर पर मुकदमा थाना दर्ज कर लिया गया। तलाशी पर कार से असलहा, नाजायज पिस्टल, 30 बोर, गोलियां बरामद। जबकि दौरान गश्त एक शख्स से देसी शराब बरामद करके थाना सदर में दर्ज करवाया गया। और इधर कचाखू के इलाके में आए रोज बढ़ती हुई चोरी और डकैतियों की वारदातों में आए रोज इजाफा होता जा रहा है, जिससे अवाम शदीद परेशानी में मुब्तला है। मज़ीद जानते हैं हमारे विनिस न्यूज के नुमाइंदे अतीकुर रहमान से। जी अतीक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। अमन और मोहब्बत के नाम से जानने वाला तारीखी शहर कचाकू गुज़िश्ता कई रोज से इंतहाई बदमनी का शिकार हो चुका है। 2 रोज कबल थाना कच्चाकू से सिर्फ 1 किलोमीटर के फासले पर चक नंबर 23 10R में नामालूम चोर घर में घुस के लाखों रुपए का सामान लेकर बड़ी आसानी के साथ फरार हो गए। बीच शहर में सर्विस शूज के सामने खड़ी 125 मोटरसाइकिल भी नामालूम चोर लेकर फरार हो गए। लोगों की नजरें पुलिस की तरफ हैं और उम्मीद वाबस्ता कर रहे हैं कि नए आने वाले SHO राना इदरीस कानून नाफिज करने में और अमन अमान बरकरार रखने में एक कलीदी किरदार अदा करेंगे। लोगों की उम्मीदें कच्चाकू के प्यार और मोहब्बत वाले दौर को वापस लाने के लिए थाना कच्चाकू की पुलिस से हैं। कैमरामैन टीम के साथ अतीकुर रहमान। जी बहुत शुक्रिया अतीकुर रहमान। और खानेवाल शहर और छपकलां और इसके गिरदोनवा इलाका जात में भी स्मोक की शिद्दत में दिन ब दिन मजीद इजाफा। बढ़ती हुई स्मोक की फिजा से लोग एलर्जी जैसी जल्दी बीमारियों के शिकार में मुब्तला होने लगे। स्मोक से बचने के लिए हिफाजती इकदाम, मास्क इस्तेमाल करना चाहिए। इस पर देखते हैं जाम इम्तियाज हुसैन की ये रिपोर्ट। दीगर शहरों की तरह खानेवाल शहर और छपकलां में भी स्मोक की शिद्दत में मजीद इजाफा। स्मोक एक धुंध की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। सूरज भी साफ दिखाई नहीं दे रहा है। स्मोक की वजह से गले की खराबी, आंखों में खारिश, पानी का बहना, खांसी, नज़ला जुकाम जैसी अमराज में लोग मुब्तला हो रहे हैं। स्मोक के नुकसान से बचने के लिए तलीमी इदारों में भी मास्क का पहनना जरूरी करार दे दिया गया है। स्मोक से गला खराब होता है, आंखों की खारिश होती है और खांसी भी लग जाती है। इससे बचने के लिए मास्क का पहनना ज़रूरी हो गया है। हम सब बच्चे KPS खानेवाल पब्लिक स्कूल एंड यूनिवर्सिटी कॉलेज खानेवाल 4B3 के स्टूडेंट हैं। हमारे प्रिंसिपल
हाफिज़ मोहम्मद सईद राना ने हमें मास्क पहन कर स्कूल आने का हुक्म दिया है ताकि हम सब बच्चे स्मॉग से बच सकें। स्मोक की शिद्दत में आए रोज़ दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। तलीमी मराकज़ में तालिब इल्म के साथ असातिज़ा कराम को भी मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया गया है। लोगों को भी चाहिए दौरान सफ़र मास्क का इस्तेमाल करें ताकि स्मोक के नुकसानात से बचा जा सके। कैमरामैन टीम के साथ जाम इम्तियाज़ हुसैन, नुमाइंदा वीनस न्यूज़, शबकलां खान। खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। न्यू ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल मुल्तान में डायरेक्टर चौधरी मुनीर शाकिर साहब और मेहमान खुसूसी मिसिज मुनीर शाकिर की ज़ेर सदारत जीतने वाले तलबा में शील्ड्स, मेडल और ट्रॉफी तकसीम की गई। स्पोर्ट्स का आलमी अलबशीर पब्लिक स्कूल से मुकाबले में होने वाले स्पोर्ट्स में डोड नेज़ाबाजी, रस्साकुशी, बोरी रेस और स्पून रेस में दोनों स्कूलों के तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। मजीद अहवाल जानते हैं डिविजनल चीफ रिपोर्टर जाफर हुसैन से, जो इस वक्त ग्राउंड में मौजूद हैं। जी जाफर, आगाह कीजिएगा। मुल्तान में मौजूद हूँ। यहाँ पर अल मुशीर पब्लिक स्कूल और ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल ने स्पोर्ट्स गाला मेला सजाया है। आज का जो स्पोर्ट्स गाला मेला है ये 9 टन से लेके तमाम स्कूल, दोनों स्कूलों की पार्टिसिपेट से किया गया है। क्या कहेंगे, कितना इससे जो है मज़ीद तालीम में निखार आता है और सालाना ये मेला है, क्या कहेंगे इस मौके पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक इसमें कोई शक नहीं है, अपना मुनीर शाकिर साहब, नईम भुट्टा साहब ने मिलकर बहुत अच्छा ये स्पोर्ट्स मेला सजाया है। इससे बच्चों में एतमाद पैदा होता है। हमारे प्रिंसिपल नईम भुट्टा साहब मौजूद हैं जिन्हें अल मशीर स्कूल की तरफ से, क्या कहेंगे जी स्पोर्ट्स गाला के हवाले से? जी, ये काविश थी, अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी मुनीर शाकिर साहब ने इनिशिएटिव लिया और फिर मैं इनके साथ मिला और अल्हम्दुलिल्लाह आज जैसे कि सब दोस्तों ने देखा कि एक शानदार प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा। बच्चे बहुत एक्साइटेड थे और जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं ये बहुत ज़रूरी हैं। स्पोर्ट्स गाला के मेज़बान मुनीर शाकिर साहब जो ऑक्सफोर्ड स्कूल के CEO और प्रिंसिपल हैं, आज आपने ये जो मेला है 7 टीचर को भी इन्वॉल्व किया है, उनके भी आपने गेम करवाए हैं। क्या कहेंगे ज़हनी तफरीक के हवाले से इनके? मेरे जहन में सिर्फ एक बात थी कि बच्चियों के लिए खेल के मौके बहुत कम होते हैं। लड़के तो घर से आज़ाद होते हैं, निकलते हैं, कहीं ना कहीं जगह पर खेल लेते हैं। बच्चियों को खेलने के लिए महदूद जगह होती है, ना ही वालिदैन उन्हें खेलों की इजाज़त देते हैं। मेरी हुकूमत से दरख्वास्त होगी कि तमाम स्कूल या ऐसी कॉलोनियाँ जो बनाई जाती हैं वहाँ पर एक स्पोर्ट्स के लिए ग्राउंड लाजमी होना चाहिए। जी बिल्कुल, हमारे हमरा मौजूद थे प्रिंसिपल मुनीर शाकिर, जिनका ये कहना है कि हुकूमत से भी उन्होंने मुतालबा कर दिया है कि जो स्पोर्ट्स की जो है ना, जो ख़वातीन जो हैं उनके ग्राउंड नहीं है, इसी वजह से उन्होंने स्कूल में एक आइडिया बनाया और उस हवाले से आज एक स्पोर्ट्स मेला यहाँ पर सजाया गया। यहाँ पर गेम की गई और उस हवाले से इनामात की तकसीम भी की गई, मेहमान खुसूसी भी आए गए और इस तरह का ये सिलसिला ये कहते हैं हर साल जारी रहेगा। जी बहुत शुक्रिया जाफर हुसैन। और न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरें जानने के लिए देखते रहें SVFN न्यूज़ या लॉगिन करें हमारी वेबसाइट को www.svfnnews.com।